जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त नज़ीर अहमद संदीलो। जैसा कि अब इलेक्शन का मौसम शुरू हो चुका है, जो नॉमिनेशन फॉर्म फिलअप करने थे वो कैंडिडेट्स ने कल इतवार तक करवा दिए, जो भी टाइम था वो मुकम्मल हो चुका। तो अब सरगर्मियाँ जारी हो चुकी हैं। जो कैंडिडेट्स पहुँचे हैं, अपने नॉमिनेशन फॉर्म फिलअप किए हैं, उन्होंने आहिस्ता-आहिस्ता अपनी एक्टिविटीज़ जो है वो शुरू कर दी है। इस सिलसिले में आज हम मुलाकात करते हैं मैडम जमीला मेमन से। मज़े की बात आपको सुनाते चलें कि मलीर डिस्ट्रिक्ट को अगर ये कहा जाए कि ये पीपल्स पार्टी का मकबूजा इलाका है, तो कहीं मेरे ख्याल में इजाफी नहीं होगा। यहाँ पे पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारान, पीपल्स पार्टी के असेंबली मेंबरान हमेशा जीते रहे। पीपल्स पार्टी का किला रहा है, एनए की सीट्स हों या एमपीएस की हों। वहाँ पे ऐसे माहौल में जहाँ पे एक पार्टी का पलड़ा भारी होता है, हमेशा जीत उनकी होती है, वहीं से एक पसमानदा इलाके से, मेमन गोट से एक खातून जो हिम्मत करके आगे निकलती है और अपने नॉमिनेशन फॉर्म जो है वो अपना फिलअप करती हैं, और उनके मद्दे मुकाबल खड़े होने के लिए ना कि किसी पार्टी के टिकट पे इंडिपेंडेंट्स आ रही हैं। उनकी इस हिम्मत को हम अप्रिशिएट करते हैं। बहुत अच्छा जो है शगुन होगा कि एक खातून अपना बाहिम्मत किरदार से सियासी मैदान में आकर उन जो इस वक्त तक काबिज़ रहे हैं इलाकों में और कहीं भी जो काम नहीं हो सका, वहाँ पे इस माहौल में आके उनके मद्दे मुकाबल इलेक्शन लड़ेंगी। उनसे मुलाकात करते हैं, उनसे गपशप करते हैं, उनके हाल वाल जानते हैं कि उन्होंने सियासत मैदान में आने का कैसे प्रोग्राम बनाया, उनके क्या इरादे हैं। जी, चलते हैं। जी मैडम अस्सलाम वालेकुम। हम आपसे इतना कुछ मालूम करेंगे कि आप ने, मेरे अंदाज़े में जो मेरा इल्म है कि आपने आपकी पहली एंट्री है सियासी मैदान में। लायर फॉर्म पर शायद आप काम कर रही हैं, लेकिन इलेक्शन में हिस्सा लेना आपका पहला चांस है। तो आपने ये कैसे इरादा बनाया, इतनी हिम्मत क्यों की, वजह क्या थी? शौकिया की है या किसी और मसाइल इश्यूज़ के हुसूल के लिए? इसलिए आप इसका जवाब दें। वालेकुम अस्सलाम। जैसा कि मैं जो है वो आपने कहा कि मेरी फ़र्स्ट एंट्री है, जी यकीनन सियासत के इस मैदान में मैं पहली बार जो है वो जो है वो इस माहौल में रहकर मैंने ये कदम उठाया है और मैं चाहती हूँ कि मैं अपने इलाके के लिए काम करूँ। मैं चाहती हूँ हमारा मलीर जो है वो जिस तरह से मैं पहले देखती थी इतना सरसब्ज़ होता था, इतनी जो है वो खेती बाड़ी होती थी, पानी सही तरह से होता था, हर चीज़ वहाँ पे एक खुशहाल नज़र आती थी। हालांकि वहाँ तब भी वहाँ पे इतनी चीज़ें जो है वो क्लियर नहीं थी, लेकिन फिर भी बचपन में मैंने देखा कि इस तरह से इतना माहौल ख़राब नहीं था। लेकिन अब जब मैं देख रही हूँ, एक ज़ाहिर टेक्नोलॉजी की वर्ल्ड है, यहाँ पे हर कोई आगे निकलने तक जो है वो आगे निकल रहा है और हर कोई चाहता है कि मैं आगे जाऊँ। मैंने यहाँ पे ये चीज़ें रियलाइज़ की हैं कि यहाँ पे जो हमारी आवाम है, जो मलीर के वासी हैं, उन लोगों को बहुत सारी मुश्किलात दरपेश हैं। जैसा कि हमारे बहुत सारे इश्यूज़ हैं, बहुत सारे मसले मसाइल हैं, जो हमारे सबसे पहले मैं चूँकि एक प्रोफेशनल एडवोकेट हूँ, तो मैं एक अपनी ऑब्ज़र्वेशन रखती हूँ। जो मैंने ऑब्ज़र्व किया है, तो हमारा पूरा सिस्टम है, वो सिस्टम जो है वो दरम बरम है। हम देखें यहाँ पे अगर मेडिकल हॉस्पिटल्स, हेल्थ, एजुकेशन, यहाँ पे जो भी निज़ाम है, हमारे रोड, हमारी जो है वो सेवरेज, सारी चीज़ें दरम बरम है। कोई एक चीज़ जो है वो नहीं है। हर दूसरे दिन यहाँ पे स्ट्राइक होना स्टार्ट हो जाती हैं और लोग इतने परेशान हैं कि वो रोड्स पे खड़े होकर
احتجاج کر رہے ہیں. ورنہ میں جب چھوٹی تھی، جب میں بڑی ہوئی ہوں، میں نے کبھی نہیں دیکھا میمن گھوٹ میں کبھی اسٹرائکس ہوئی ہیں. اسٹرائک ایک نام ہمارے لیے جو ہے وہ ایک مطلب وہ چیز ہمارے لیے کبھی بھی اویئر نہیں تھی کہ اسٹرائک ہوتی کیا ہے. اب یہاں پہ ہر دوسرے دن اسٹرائکس ہو رہی ہیں. لوگوں میں یہ تو ایک اویئرنیس آ گئی ہے کہ لوگوں کے جو ہمارے حکمران ہیں ان کے خلاف کھڑے ہونے کی ہمت رکھ رہے ہیں. اب میں چاہتی ہوں کہ میں ان لوگوں کی آواز بنوں، میں ان کے ساتھ کھڑی ہو کے اپنے علاقے کی مدد کروں، اپنے ملیر کے لوگوں کی، عوام کی میں مدد کروں. میں جیسا کہ یہ ضرور کہنا چاہوں گی، کیونکہ دیکھیں سیاسی پارٹیز اپنی جگہ پہ کام کر رہی ہیں، میں ان کو نہیں کہوں گی کہ وہ کام نہیں کر رہی ہیں. ہر کوئی اپنا دیا جلا رہا ہے. میں انڈیپینڈنٹ آزاد امیدوار PS 85 پہ کنٹیسٹ کر رہی ہوں. چونکہ یہاں پہ جس طرح کا میں نے ماحول دیکھا ہے تو وہاں پہ سیاسی پارٹیز، میں یہ سمجھتی ہوں کہ سیاسی پارٹیز فیل ہیں آج کل. وہ لوگوں کی وہ مسئلے مسائل کو اس طرح سے ہینڈل نہیں کر پا رہی ہیں جس طرح سے لوگوں کی ڈیمانڈ ہے، جس طرح سے علاقے کی ڈیمانڈ ہے. تو میں اپنی بات کروں گی کہ میں سیاسی پارٹی کو جو ہے وہ اس طرح سے ویلیو نہیں دے رہی ہوں، کیونکہ اگر میں خود عوام ہوں، عوام کا آواز ہوں، تو عوام میرے ساتھ ہوگی. ساری سیاسی پارٹیز بھی ہماری ہیں، کیونکہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ ہر دوسرا بندہ کسی نہ کسی سیاسی پارٹی سے تعلق رکھتا ہے، تو وہ لوگ بھی سارے میرے ہیں. میں یہ نہیں کہوں گی کہ سیاسی پارٹیز جیسی بھی ہیں، جو بھی ہیں، وہ جس طرح وہ سب کے سامنے، میری ایکسپلینیشن دینے کی ضرورت نہیں ہے میرے خیال سے. باقی میں انڈیپینڈنٹ اس لیے آئی ہوں تاکہ میں انڈیپینڈنٹ رہ کر اپنی بات کو منوا سکوں، اپنی ڈیمانڈس کو رکھ سکوں. اگر اس کے بعد اللہ پاک نے اگر میری جو ہے وہ اس خواہش کو قبول کیا، وہ رب ذات جانتا ہے، بے شک جو ہمارے حق میں بہتر ہوگا وہی ہوگا. اگر کوئی سیاسی پارٹی مجھے اپرچون کرتی بھی ہے تو بھی میں جو ہے وہ اپنی جو ہے چیزوں کو رکھ کے، اپنے لوگوں کی تکلیفوں کو، مشکلاتوں کو رکھ کے پھر آگے اسٹیپ لوں گی. دیکھیں سر، اگر ایسا مرحلہ آتا ہے تو ظاہر ہے یہ چیزیں ہمارے سسٹم کا حصہ ہیں. اگر میں کہوں کہ میں سسٹم سے باہر ہو کے کوئی کام کروں تو وہ غلط ہوگا، کیونکہ سسٹم میں رہ کر ہمیں اچھے کام کرنے ہیں. تو فیوچر میں جو بھی بہتر ہوگا ہماری عوام کے لیے، ملیر کے لوگوں کے لیے، تو وہ میں بہتر لایا عمل نکال کے اس کا فیصلہ بعد میں کروں گی. جی دوستو، آپ نے سن لیا ایڈوکیٹ میڈم جمیلہ میمن کے تاثرات، ان کے خیالات، ان کے ارادے اپنے علاقے، اپنے حلقے کے لوگوں کے لیے ایک انہوں نے درد رکھا ہوا ہے. جو ایشوز آج تک حل نہیں ہوئے، جو مسئلے جوں کے توں رہے، ان کے حل کے لیے، لوگوں کی فلاح کے لیے وہ میدان میں آئی ہیں اور الیکشن لڑنا چاہتی ہیں. ایسے ہی ماحول میں جہاں پہ ناممکن سا مسئلہ ہے، ایک خاتون کو آ کے مد مقابل کھڑنا، جو پرانے یہاں پہ کھلاڑی کام کر رہے ہیں، سیاسی کھلاڑی ہیں، تو ان کو، عوام کو چاہیے کہ ایسے کینڈیڈیٹ کو اپریشیٹ کریں، اس کو آگے لائیں، اس کو اسمبلی تک پہنچائیں، جو کل کو ان کے ہر دکھ درد میں کام آ سکیں، ان کے ایشوز کو اولین ترجیح پہ حل کروا سکیں اور قانون سازی کے مسائل میں دلچسپی لیں، کیونکہ یہ خود قانون دان بھی ہیں، ایڈوکیٹ بھی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ایسے پڑھے لکھے جو قانون ساز اسمبلی میں جائیں، وہ قانون سے پہلے تو خود باخبر ہوں اور ان کو معلوم ہو کہ قانون سازی کیسے کی جاتی ہے، کیا کی جاتی ہے، عوام کو کیسے اس کے استفادہ حاصل ہو سکتا ہے. تب اس کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے، اپنے دوست نذیر مسندلو کو اجازت دیں. اللہ حافظ.